औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो टॉपिक है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन में हैसियत। हमारे यहाँ खुसूसन पाकिस्तान में कुछ लोग ऐसे हैं जो कुरान मजीद को दीन का तन्हा माखज़ समझते हैं। वो ये कहते हैं कि दीन सिर्फ कुरान करीम है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत सिर्फ इतनी थी कि वो हमें कुरान करीम देकर चले गए। न अब उनकी सुन्नत की ज़रूरत है, न उनकी इताअत की ज़रूरत है, अब हमें उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। यानी आसान अल्फाज में हम ये कह सकते हैं, वो ये कहते हैं कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फ़लसफ़ा घड़ा गया है। लेकिन ये बातें दुरुस्त नहीं हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई हैसियतें कुरान में बयान हुई हैं। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 164 में, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। और बिलाशुबा अल्लाह ताला ने मुमिनीन पर बहुत बड़ा एहसान किया है कि इनके नफ्स ही में से एक रसूल मबूस फरमाया है, और जो इनको अल्लाह ताला की आयतें पढ़कर सुनाया करता है, जो इनका तस्किया करता है, जो इनका तस्किया नफ्स करता है, जो इन्हें किताबुल्लाह का इल्म समझाया करते हैं और जो इन्हें हिकमत समझाया करते हैं। लिहाजा इस आयत की रोशनी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हैसियत है वो एक मुअल्लिम की हैसियत है, वो एक उस्ताद की हैसियत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान मजीद के उस्ताद थे। इस हैसियत से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस किताब के शारह भी थे, इस किताब की वजाहत करने वाले भी थे। अल्लाह ताला फरमाता है सूरे नहल सूरे नंबर 16 और आयत नंबर 44 में, वअन्ज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिन मा नुज़्ज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफ़क्करून। और ये किताब हमने आपकी तरफ उतारी है, हमने आपकी तरफ नाजिल की है कि लोगों की तरफ जो नाजिल हो रहा है आप उसकी वजाहत करें। लितुबय्यिना लिन्नास है, ताकि आप लोगों के लिए इसकी वजाहत करें, खोल खोल कर इसको एक्सप्लेन करें और शायद कि ये लोग गौर व फिक्र से काम ले। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत शारह की भी थी, यानी शारह किताबुल्लाह, अल्लाह ताला की किताब की वजाहत करने वाले भी थे। हम इससे इनकार नहीं कर सकते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 31 में, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ऐलान कर रहा है। नबी सल्लम फरमाते हैं, अगर अल्लाह से मोहब्बत है, अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो मेरी इत्तिबा इख्तियार कर लो, तो मेरी इताअत कर लो, तो मेरी तालीमात पर अमल कर लो। और बदले में क्या होगा? बदले में अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करेगा। जो सुन्नत से इनकार करने वाले लोग हैं, जो सुन्नत को नहीं मानते, वो यहाँ कहते हैं कि इससे मतलब कुरान मजीद है, फत्तबियूनी से मतलब कुरान मजीद है। तो हम फिर ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ऐसा भी कह सकते हैं या ऐसा भी कह सकते थे कि अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो इस कुरान करीम की इत्तिबा कर लो, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा नहीं किया। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक गैर मामूली मकाम दिया कि अगर मुझसे मोहब्बत करते हो तुम लोग, ए ईमान के दावेदारों, अगर मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरी नबी की पैरवी इख्तियार कर लो, तो मेरी नबी की सुन्नत पर अमल कर लो। और बदले में क्या होगा? अगर आप ऐसा करेंगे तो मैं भी आपसे मोहब्बत करूंगा। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूने इत्तिबा बनाया जा रहा है, एक रोल मॉडल बनाया जा रहा है। अगर इनकी सुन्नतों पर अमल करोगे, अगर इनकी इताअत इख्तियार करोगे तो मैं भी आपसे मोहब्बत करूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 और आयत नंबर 21 में, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे नबी की ज़िंदगी में आपके लिए एक बेहतरीन नमूना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आयत में भी एक गैर मामूली मकाम दिया जा रहा है कि आप इसकी इत्तिबा कर लें, इसकी इताअत इख्तियार कर लें। लिहाजा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ एक पोस्टमैन की हद तक नहीं मानते, बल्कि वो नमूने इत्तिबा भी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कानून साजी का हक भी हासिल था। अल्लाह ताला बयान फरमाता है सूरह आराफ सूरह नंबर 7 और आयत नंबर 157 में, यअमुरुहुम बिल मारूफ
وَيَنْهَهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اچھے کاموں کا حکم دیتے ہیں اور برے کاموں سے ان کو روکتے ہیں۔ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اور ان کے لیے پاک چیزوں کو حلال بتاتے ہیں۔ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور گندی چیزوں کو، ناپاک چیزوں کو ان کے لیے حرام بتاتے ہیں۔ یہ حق بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہے جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت قاضی کی بھی تھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 اور آیت نمبر 65 میں، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے رب کی قسم، وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے باہمی اختلافات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم نہ مان لے، اور پھر جو فیصلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے اس میں کوئی تنگی بھی محسوس نہ کرے۔ یعنی اگر اس دل میں کوئی تنگی محسوس کرتا ہے یا وہ فیصلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں وہ اس کے لیے خوش نہیں ہے، وہ دل سے نہیں مان رہا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا وربک، تو ایسا بندہ مومن نہیں ہو سکتا۔ جب یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں، جب یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے ہیں، تو ہمیں سر تسلیم خم کر دینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاکم اور فرمان روا بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ محمد سورہ نمبر 47 اور آیت نمبر 33 میں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں اور اپنے اعمال کو ضائع ہونے سے بچائیں اور اپنے اعمال کو ضائع نہ ہونے دیں۔ تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت فرمان روا کی بھی تھی، وہ حاکم بھی تھے، وہ قاضی بھی تھے، وہ معلم بھی تھے، وہ شارح بھی تھے اور وہ قانون ساز بھی تھے۔ ہم ان ساری حیثیتوں سے انکار نہیں کر سکتے ہیں، اور اگر انکار کرتے ہیں تو خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے۔ اس کے علاوہ ہمیں ایک اور بنیادی بات جان لینی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ کیا نبوت کو ہم قرآن کی وجہ سے مانتے ہیں یا اس قرآن مجید کو ہم نبوت کی وجہ سے مانتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم نبوت ہی کی وجہ سے قرآن کو مانتے ہیں، کیونکہ نبوت کو ہم نے پہلے مانا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ پیش کیا، ہم نے ان کو نبی تسلیم کیا، ہم نے ان کی نبوت کو مانا۔ انہوں نے پھر کہا کہ مجھ پر وحی بھی آتی ہے قرآن مجید کی شکل میں، اس قرآن مجید کو ہم نے بعد میں تسلیم کیا، یعنی سب سے پہلے ہم نے نبوت کو مانا، اس کے بعد ہم نے قرآن کو مانا ہے۔ اس خیال سے اور اسی تناظر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیثیت ہے وہ اور بھی غیر معمولی ہو جاتی ہے، وہ اور بھی اہم ہو جاتی ہے۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی وجہ سے ہم اس قرآن کو مانتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ کلام اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ سب سے پہلے ہم نے ان کی نبوت، ان کی شخصیت کو تسلیم کیا ہے۔ اس حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود دین ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کا ماخذ ہیں۔ وہ اگر کہیں کہ یہ دین ہے تو ہم سمجھیں گے کہ ہاں یہ دین ہے۔ اسی تناظر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث اور سنت سے انکار کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب حق سمجھیں اور اس پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔